बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अकराम, वॉइस ऑफ जर्मनी फ्राइडे के दिन आज का प्रोग्राम जो है हम हुआ शाफी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और इस प्रोग्राम में कुछ थोड़ी सी हमें टेक्निकल हेल्प चाहिए जो नहीं मौजूद, इसलिए हम इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं और बाद में हम इसको ऑनलाइन कर देंगे। डॉक्टर साहब, पहला सवाल जो है वो ये कि एक यंग 24 साल शादीशुदा लड़की है, उसने मशवरा मांगा है कि उसे हाई फीवर है और रात को जो है आंखें वगैरह जो रात को सोते वक्त छींकें आती हैं और नाक भी बहती रहती है। कभी नाक ड्राई होने पर जो है वो ब्लीडिंग भी नाक से हो जाती है। उन्होंने आपसे मशवरा मांगा, पूछा, दवाई पूछी। ये रात को ज्यादा तकलीफ का जिक्र किया है। हाँ जी, ना रात की तस्वीर का जिक्र किया। जी, इसके लिए नहीं नहीं, दिन को भी होता है, लेकिन रात को कहती है कि बंद नहीं होता है, नाक बहती रहती है। माजरत हुआ, मैं बीच में बोल पड़ी। जी ठीक है। इस अपनी मरीजा को पहले इस तरह करें कि इसकी किडनीज ठीक है। मेरी बहन डॉक्टर साहब, यंग सी लड़की है, अभी नई नई शादी हुई है। यंग लड़की तो है, जी, किडनीज इसके ठीक है। मुझे उसने बताया तो नहीं डॉक्टर साहब, पूछूं पहले उसे। ये पूछ लें और पूछ लें कि पेशाब में कोई दिक्कत तो नहीं हो रही। अच्छा जी, ये दो ठीक। चीजें फौरन पूछ लें तो फिर मैं अच्छा ठीक है, मैं पूछ सकती हूँ। जी खान साहब और पूछ लें, किसी कर लें उतनी देर। चलें फिर, इतनी यही पूछा। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, ये सवाल है, एक बंदे के दो सवाल हैं, दोनों में आपस में कोई लिंक है, जरा आप थोड़ा सा वजह सुन लें तो। वो कहते हैं जी, खाकसार को पेशाब की तकलीफ है। ये बड़ी उम्र के आदमी है, 70 से ऊपर है। खाकसार को पेशाब की तकलीफ है, प्रोस्टेट ग्लैंड बढ़ा हुआ है, पेशाब के लिए काफ़ी देर बैठना पड़ता है, पेशाब की धार बारीक है, खुसूसन रात को जब पेशाब के लिए उठना होता है तो कुछ देर तो पेशाब आता ही नहीं। हालांकि रात को जब पेशाब की सख्त हाजत होती है तो फिर ही जाग आती है। इसके बावजूद देर से पेशाब खारिज होता है, इसके लिए दवाई तजवीज़ फरमाएं। दूसरा सवाल जो किया है वो भी इसी पेशाब से मुतल्लक है। पेशाब पर कंट्रोल भी नहीं, पेशाब खारिज हो जाता है, बाज़ दफ़ा दिन में दो दो तीन तीन बार कपड़े बदलने पड़ते हैं, नमाज पढ़ने के लिए भी बड़ा मसला बन जाता है। इसके लिए भी कोई नुस्खा तजवीज़ फरमाएं। अगर दोनों तकालीफ के लिए अलग अलग नुस्खा है तो बेशक इस बार एक ही आर्जा का नुस्खा बता दें, दूसरी तकलीफ का अगली बार रख लेते हैं। जी जिस मेरे भाई ने ये बात हमसे सवाल के शक्ल में पूछी है, उसका जवाब ये है कि आप उसे कास्टिकम 30 ताकत में, ब्राइटा कार 30 ताकत में, बेलाडोना 30 ताकत में और एपिस 30 ताकत में, इन चारों दवाइयों को इकट्ठी मिला के मिली हुई दवाई की एक खुराक ये सुबह लें और एक खुराक रात को लें। और उसके बाद दोपहर के वक़्त इनको बेलाडोना 30 ताकत में, मर्क साल 30 ताकत में, कैलकेरिया फ्लोर 30 ताकत में, ये तीनों को मिला के दोपहर को एक खुराक लें। और इस तरह ये 4 हफ्ते दवाई लें और 4 हफ्ते के बाद जब हमसे मशवरा करें तो दवाइयों की पहले तरतीब बता दें और उसके बाद मशवरा ले लें, क्योंकि ये लंबा इलाज है। क्योंकि जब इंसान के एक दफ़ा प्रोस्टेट की प्रॉब्लम शुरू हो जाए तो इसका इलाज करना इंतहाई मुश्किल तरीन है। तो बुढ़ापे की उम्र तो वैसे ही इन पे है, तो इसलिए इसका इलाज करेंगे तो फिर ही फायदा हो सकता है। तो आपका जवाब जो है जो दोनों को कवर करेगा, दोनों दोनों सवालों को। दोनों ठीक। सर जी पूछा है, नींद के दौरान राल क्यों टपकती है, वजह क्या है, और इसका इलाज पूछा है, क्योंकि एक लड़का है जिसकी उम्र 25 साल है, उसके साथ अक्सर ऐसा होता है। मुंह में राल टपकने की बहुत सारी वजूहत होती हैं, लेकिन दो बड़ी मैं बता देता हूँ। या तो आपके दांतों में कुछ मसाइल हैं, आपके मसूड़े ठीक नहीं, उसमें खून निकलता है, या उसमें आप सफाई अच्छी तरीके नहीं करते, या फिर आपका मैदे की खराबी है।
تو اس کے لیے آپ دوائی استعمال کر سکتے ہیں. رات کو سوتے وقت مرگ سال 30 کی ایک خوراک اور صبح کے وقت بھی مرگ سال 30 کی ایک خوراک. یہ 3 ہفتے دوائی لیں اور 3 ہفتے کے بعد پھر دوبارہ مشورہ کریں. پوچھا جی پاؤں کے انگوٹھے کا ناخن گوشت میں گھس گیا ہے، زخم بن گیا ہے، چلنے میں بہت تکلیف ہوتی ہے، خون بھی نکل آتا ہے، لڑکے کی عمر 20 سال ہے۔ یہ بچے کو گریفائٹس 200 کی ایک خوراک دیں اور دوسرے ہفتے پھر ان کو گریفائٹس 200 کی ایک خوراک دیں. تیسرے ہفتے اینٹیمونیم کروڈم 200 کی ایک خوراک دیں اور چوتھے ہفتے دوبارہ پھر اینٹیمونیم کروڈم کی ایک خوراک دیں. یہ 4 خوراکیں 4 ہفتے کے ختم کرنے کے بعد پھر یہ مشورہ جاری رکھیں. انشاءاللہ تعالی جلد یہ ٹھیک ہوگا. چلنے پر پاؤں میں درد ہوتی ہے، اندر کہیں پر زیادہ چلا نہیں جاتا، ہڈی ہے یا نس پتہ نہیں چلتا، پاؤں کے درمیان میں ہے۔ اس کے لیے دوائی ہے آرنیکا 30، روٹا 30، ہائپیریکم 30، اینٹیمونیم کروڈ 30. ان دوائیوں کو اکٹھی ملا لیں اور ملی ہوئی دوائی کی ایک خوراک صبح لیں، ایک دوپہر کو لیں اور رات کو سوتے وقت سلفر 30 کی ایک خوراک لیں. اچھا جی بیٹے کا کافی دن گلا خراب رہا، پہلے درد پھر کھانسی، اینٹی بائیوٹک لینی پڑی، کورس ختم ہو چکا ہے، کھانسی اب ٹھیک ہے لیکن ابھی بھی کئی بار گلے میں زخم سا لگتا ہے۔ اس کے لیے دوائی ہے نکس وامیکا 30، کالی بائی کرومیکن 30، بیلاڈونا 30. ان تینوں دوائیوں کو اکٹھی ملا کے ملی ہوئی دوائی کی ایک خوراک یہ صبح لیں، ایک رات کو لیں اور دوپہر کے وقت آرنیکا اور لیکسس 30 میں ملا کے یہ دوپہر کے وقت اس کی ایک خوراک لیں اور یہ تقریباً 1 ہفتہ دوائی لیں. کان کی خرابی سے چکروں کے لیے کیا دوائی ہوگی اور کوئی علامت نہیں ہے؟ یہ آگے بھی کسی نے سوال مجھے بھجوایا تھا شاید کافی. اس کے لیے دوائی ہے کوکولس 30 اور ایلیم سیپا 30. دونوں کو ملا کے اس کی ایک خوراک رات کو اور ایک خوراک صبح کو لیں اور یہ 2 ہفتے لگاتار دوائی لیں. دانتوں کے امراض جیسے انفیکشن وغیرہ کے لیے لونگ کو مفید کہا جاتا ہے، استعمال کا طریق بتا دیں، کیا اس کا پاؤڈر بنا کر ڈائریکٹ دانتوں پر ملا جائے یا پانی میں لونگ ابال کر کلیاں کی جائیں، کتنا پانی کتنا لونگ؟ یہ بات جو لونگ کے متعلق ہے یہ کلوو آئل ہے، یہ بہت فائدہ مند چیز ہے. بازار سے مل جاتا ہے کلوو آئل، تو اس کو تیل کی شکل میں بھی لے سکتے ہیں. اگر نہ ہو تو آپ اس کو ویسے پانی میں ابال کے اور اس کے اندر تھوڑی سی پھٹکڑی کو 1-2 دفعہ گھول لیں اسی پانی میں، تو وہ گھلا ہوا پانی جو ہے اس سے آپ کلیاں کریں منہ میں اور صبح بھی کریں اور رات بھی کریں تو دانتوں کو بہت فائدہ ہوگا. اور اگر دانتوں میں اماس ہو رہا ہے اس کو فائدہ ہوگا، اگر دانتوں سے خون نکلتا ہے اس کو فائدہ ہوگا. لیکن یہ چیزیں سافٹ برش استعمال کریں اور دن میں 3 دفعہ کم از کم دانتوں کی صفائی کریں. ڈسٹربنس بڑی ہے خان صاحب آج پیچھے. ہاں جی فضل اقبال صاحب۔ جی سر ہاں جی ڈاکٹر السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر صاحب بلڈ پریشر ہائی کے لیے جیسے بیلاڈونا گلو 9 لیتے ہیں، اس کے ساتھ بعض کا لیکسس بھی ہوتی ہے، تو میں نے یہ پوچھنا ہے کہ اگر اس کے ساتھ بریٹا میور ڈال دیں، کیونکہ نمک کی وجہ سے زیادہ تر بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے، تو بریٹا میور جو ہے وہ آپ کو پتا دماغ میں سارا جسم میں جو ہے سارا سسٹم اس کو بہتر کرتا ہے، تو کیا یہ بہتر رہے گا اس لحاظ سے؟ دیکھیے میں نے نسخے کے طور پر آپ کو یہ شاید پہلے بھی بتایا ہوا تھا، رائٹا میور بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. کوئی اچھی بات ہے کہ اس کی ترتیب یہاں نہیں بنے گی نا، اچھا اس ترتیب کو مد نظر رکھنا پڑے گا. نیٹرل میور بھی وہی مسئلہ ہے، نیٹرل میور بھی یہ سالز ہے نا، نمک ہے. جی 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 تو آپ کے پاس سبسٹیٹیوٹ اس کا بہت اچھا ہے، بلکہ یہ زیادہ وسیع تاثیر دوائی ہے.
تمام دوائیوں سے زیادہ یعنی بلڈ پریشر پہ جتنی بھی حملہ آور چیزیں ہیں ان سے زیادہ بہتر کارگر دوائی نیٹرومیور ہے. تو نیٹرومیور، بیلاڈونا، جیلسیمیم اور گلونائن یہ اچھا پیکٹ ہے. ٹھیک. تو آپ بلڈ پریشر میں اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر کسی اور کو بھی مسئلہ، کوئی دل کا بھی مسئلہ ساتھ چل رہا ہو، اس کے لیے نیٹرومیور، آرنیکا، جیلسیمیم اور کیکٹس گرینڈ، ٹھیک. یہ بھی بلڈ پریشر ہی کے زمرے میں بات کر رہا ہوں. ٹھیک. اگر آپ کا سوال مکمل ہو گیا تو ٹھیک ہے، نہیں تو اگر پوچھنا ہے تو مزید پوچھنا نہیں ٹھیک ہے. جب گلا خراب ہوتا ہے. میور بہت اچھی دوائی ہے، بہت زیادہ اچھی دوائی ہے. یہ جی. نالیوں کو صاف کرتی ہے، دل کی نالیوں کو بہت زیادہ فائدہ دیتی ہے. لیکن اس کا استعمال بہت ساری اور جگہوں پہ ہم کر کے بتا سکتے ہیں. جب وقت آئے گا وہ بھی کسی وقت ایسا آ جائے گا. ہاں، کیونکہ جب بندہ پڑھتا تو پھر دیکھتا ہے کہ کہاں زیادہ فائدے ہیں. ہاں اتنے زیادہ فائدے تو ذہن میں آتا ہے کہ آخر یہ کیوں نہیں زیادہ استعمال اس میں ہوتی. تو اس لیے میں نے پوچھ لیا. چونکہ یہ ایسی پروون میڈیسن نہیں ہے. اچھا. مسئلہ ہے کہ اس کی تحقیق کی ایک منزل ہے، اس سے آگے نہیں، بس جو ہمارے سامنے ہے. ٹھیک. باقی دوائیاں جو ہیں جتنی نیٹرومیور ہے وہ اے سے لے کے زیڈ تک کی اپرووی ہمارے پاس ہے، ٹھیک. یعنی سر سے لے کے پاؤں تک. جی جی. یہ فرق ہے نا، اس فرق کی وجہ سے بعض اوقات توجہ اس طرف نہیں جاتی. اس کو یہ سمجھتے کہ شاید یہ وہ اس طرح کام کرے یا نہ کرے. اس کے لیے پھر مناسب ماحول دیکھنا پڑتا ہے کہ برائٹا کے ساتھ کون کون سی دوائیاں ایسی رکھی جا سکتی ہیں جو ان کو بھی متبادل کے طور پر استعمال کر لی جائے اور اس کو بھی ساتھ کرے 3-4 گھنٹے کے وقفے کے ساتھ. صحیح. اور یہ سب سے اچھی تکنیک یہی ہونی چاہیے کہ اگر آپ کہیں پزل ہو رہے ہیں، جی جی. ٹرب ہو رہے ہیں ذہنی طور پہ، تو پھر ایسی دوائیاں جو دو نسخوں میں دو بنے ہوں تو اس کو بھی آپ پیرالل استعمال کر سکتے ہیں 3 یا 4 گھنٹے کے تواتر کے ساتھ. لیکن بڑی سمجھداری کے ساتھ، آہستہ آہستہ ٹائم دے کے. بیماریاں ایک دفعہ حملہ آور ہو جائیں تو آسانی سے تو چھوڑتی نہیں پیچھا. تو اس لیے یہ تو توقع نہ رکھیں کہ کسی بیماری سے کہ وہ بس ادھر سے ہم نے کام کیا. وہ بعض اوقات ہوتا ہے پیٹ درد ہوئی، کوئی ایسی ہیضہ ہوا، کوئی ایسی الٹیاں آ رہی ہیں، اس میں تو یہ معاملہ ٹھیک ہے جو آپ کے ذہن کے اندر رکھتے ہوں. لیکن زیادہ تر بیماریاں جو بلڈ پریشر سے رکھتی ہیں یہ ایک دن میں پیدا نہیں ہوتی. یہ پیدا ہونے میں بہت ٹائم لگتا ہے. اس کی وجہ سے جو خون نالیاں جو ہوتی ہیں نا وہ تنگ ہونی شروع ہو جاتی ہیں اور اس میں بہت ساری اور بھی چیزیں غلاظتیں بیٹھ جاتی ہیں. تو ان چیزوں کو سب کو مد نظر رکھ کے علاج کی طرف کرنا چاہیے. صرف یہ نہیں کہ ہم نے دوائی پڑی کہ بلڈ پریشر کی اور یہ سر درد ہو رہی ہے یعنی تو اس لیے ہم نے بلڈ پریشر فوراً دوائی دے دی. اس کی ساری اگر گہرائی میں جا کے اس کا ہر مریض کو انالیسس کر کے علیحدہ کر لیں گے تو پھر اس کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ تجربہ آپ کا بڑھ جائے گا اور نتائج جو ہیں وہ آپ کی جو عقل و فہم کے سے بھی بڑھ کر ہوں گے. پھر وہ آپ کو محسوس ہوگا کہ ہاں ڈاکٹرز کی اگر تجویز کردہ صورتحال سے گزر کر علاج کیا جائے تو سائنس کو فائدہ دیتی ہے. ٹھیک. کلیئر ہو گیا؟ جی ہو گیا. یہ خان صاحب سے بھی اجازت لینی ہے اور آپ سے بھی. وہ یہ کہ اگر مشورہ ہے، اگر ہم ایسے کریں کہ مثال کے طور پہ کسی کے ساتھ جو 4 ممبر بیٹھے ہیں یا 5، ان کے ساتھ کوئی مسئلہ پیدا ہوا ہے زندگی میں، کسی شوگر کا، بلڈ پریشر کا، کسی چیز کا بھی، تو وہ اپنے شیئر کریں یہاں آ کے. اس میں 4-5 منٹ لے لیں تو اس میں شیئر کریں کہ مجھے یہاں سے ایسے یہ چیز ہوئی، میں نے یہ دوائیاں کھائیں، میں نے ایلوپیتھی کا، ہومیوپیتھی کا، جو پھر اس میں جو ناکامیاں ہوئیں، جو کامیابیاں ہوئیں، تو وہ اپنا سارا شیئر کرے. اس سے یہ ہوگا کہ بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں ایک ہی ان کی چیز ہوتی ہے تو ان کو تھوڑی سی گائیڈنس کی ضرورت ہوتی ہے، یا لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ ہاں اس نے کیسے ہینڈل کیا. بعض کا چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہر بندے کو نہیں پتا ہوتا کہ میں اس کو کیسے کروں. تو جس نے وہ کامیابی ہوئی ہو اس کو، یا ناکامی جو بھی ہے، وہ جب بیان کرے گا تو لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ ہاں ہم کہاں پہ غلطی کر رہے ہیں. تو اس لحاظ سے میرے ذہن میں آیا کہ اگر یہ بات ایسے ہو تو یہ بھی ایک صحت کا حصہ ہے اور لوگوں کو فائدے والی بات ہے. خان صاحب بھی بتا سکتے ہیں.
یہ میں کہا خان آپ صاحب سمجھتے ہیں کہ لوگ آ کے بیان کریں گے اپنی بیماری وغیرہ؟ اگر کوئی کرنا چاہے، مجبوری کسی کی نہیں ہے، ہوں۔ کرنا چاہے تو وہ بتائے کہ یہ میرے ساتھ مسئلہ ہوا تھا، مثال کے طور میں کہتا ہوں میں بلڈ پریشر کا کہوں گا، اگر یہ ایکسیپٹ ہے تو میں آئندہ اپنا بیان کروں گا، مجھے کہاں سے شروع ہوا، کیسے کیسے ہوا، اس طرح اور بھی کر سکتے ہیں۔ یہ تو مجبوری نہیں ہے، یہ لوگوں کو فائدہ ہے کہ کسی کو فائدہ ہو جائے۔ ٹھیک ہے، ناظرین نے یہ بات سن لی ہوگی، ہمیں شروع کرنے میں کوئی اعتراض نہیں، صرف یہ ہے کہ درمیان میں پھر رہ نہ جائے ایک دو بندوں کے بعد پھر ہم بندہ ڈھونڈتے رہیں جو آ کے بیان کرے۔ بات بات تو صحیح ہے کہ بھی اگر کوئی لوگ ہمت کر کے آ کے بتائیں کہ بھی بیماری کیا تھی، کیا دوائی استعمال کی، کتنا فائدہ ہوا، کس کن مراحل سے گزرا، تو ایک تجربہ جو ہے جو دوسرے لوگوں کے یقیناً کام آئے گا۔ تجویز تو اچھی ہے، لیکن بس صرف یہ ہے کہ ہمت کرنی پڑے گی لوگوں کو خود اپنی بیماری بیان کرنے کے لیے، کیونکہ دیکھیں، عام طور پر تو بیماری چھپائی جاتی ہے یا اس کا اظہار ضروری نہیں سمجھا جاتا۔ دوسرا یہ کہ یہ آپ پروگرام کر رہے ہو نا تو اس میں پھر ڈسٹربنس نہیں ہونی چاہیے، بہت مختصر سا اپنا فارم بتا دیا جائے، اس کو لمبا نہ کھینچا جائے، کیونکہ دوسرے لوگ بھی اگر جو لائن میں کھڑے ہیں پھر وہ دلچسپی چھوڑ دیں گے۔ تو اس لیے اگر آپ نے بتانا ہے تو لکھ کے بھجوا دیا کریں، خان صاحب کو بھجوا دیں، اور مختصر سے اگر بات ہو تو ہم، یا پھر چھوٹی سی بات ہو ایک تجربے خوشی کے طور پہ کہ یہ میں نے تجربہ کر کے دیکھا، اس سے یہ بھی ایک اچھی بات ہے۔ اور شیخ صاحب کا ڈیپتھ جو ہے نا اچھی ہے، یہ سوچتے اچھا ہے ویسے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب یہ ہوتا ہے کہ ایسے لوگ مجھ سے رابطہ قائم کریں تو میں پھر ہر دفعہ ایک بندے کو موقع دے دیا کروں گا۔ ہاں ہاں، یہی ہے، میں یہی کہتا ہاں، ہوں۔ اگر مجھ سے کانٹیکٹ کریں تو میں بتا دوں گا کہ اس ہفتے کس بندے نے بالکل بالکل، یہ بیان سب سے کر، پہلے تاکہ ایک رش نہ لگ جائے یا یہ زیادہ لوگ ایک پروگرام میں اسی پہ حاوی نہ ہو جائیں۔ یہ ٹھیک، تو صحیح صحیح۔ ٹھیک ہے جی، اگلی دفعہ سے اقبال صاحب سے، مظہر اقبال صاحب سے شروع کرتے ہیں، یہ بلڈ پریشر کا اپنا بیان کر دیں گے اینڈ پہ، اس کے بعد پھر اور دوسروں کو بھی موقع مل جائے گا۔ ٹھیک، جزاک اللہ۔ مظہر صاحب اور تو نہیں کو پوچھنا؟ نہیں نہیں، ٹھیک ہے یار۔ ڈاکٹر ٹھیک ہے افضل جی، پھر صاحب، ڈاکٹر اختر صاحب اور اپنے ڈاکٹر اعظم صاحب، ان دونوں سے میں نے معذرت کرنی ہے کہ لاسٹ ٹائم جو میں نے سرکولر نکالا تھا اس میں ٹائم غلط لکھ دیا تھا، کیونکہ میں سر پہ انگلستان سوار تھا، وہاں سے 2 ہفتے سے وہاں بزی تھا، تو وہ 4 گھنٹے کا ڈفرنس میں نے لکھ دیا، تو ان بیچاروں کو پچھلی دفعہ 1 گھنٹہ دیر سے یہ جب جوائن کیے تو پروگرام ختم ہو رہا تھا، بہرحال انہیں کوفت اٹھانی پڑی، جس کے لیے میں ان دونوں سے، اپنے دونوں بھائیوں سے معذرت چاہتا ہوں۔ کوئی بات نہیں جی، خان جی صاحب السلام علیکم۔ جی السلام علیکم، کوئی بات نہیں ہے خان صاحب، جزاک اللہ، کوئی ماشاء جی ڈاکٹر اختر صاحب۔ جی السلام علیکم خان صاحب۔ اللہ، وعلیکم السلام۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خان جی صاحب پوچھیں۔ میرا ایک سوال ہے اور ایک میں نے ایکسپیرینس شیئر کرنا ہے۔ جی پہلے میں سوال کر لیتا ہوں۔ جی، ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر صاحب ایک مریضہ ہے، گزشتہ 1 سال سے ڈائلسس ہو رہے ہیں، میرے پاس یہ پچھلے 2 ہفتے سے آ رہی ہیں۔ ان کو جو ہے ڈائلسس تو ہو رہے ہیں، ان کا تھا کھانسی بڑی ہوتی تھی رات کو، خشک کھانسی، اور یہ ہیٹ سینسٹیو ہے، تو میں نے ان کو کچھ دوائی دی تھی، اس سے انہیں ہفتہ ایک تو بڑا فائدہ ہوا۔ میں نے پلساٹیلا رومیکس 30 میں دی تھی، اور السیرم ایپس اور سینک یہ 30 میں دی تھی، اس سے خاطر خواہ فائدہ ہوا انہیں، مگر اب آ کے کھانسی پھر دوبارہ شروع ہو گئی ہے۔ تو آج کیونکہ سیشن بھی تھا تو میں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب سے مشورہ کرتا ہوں، وہ کچھ رہنمائی کریں کہ کچھ اور بتا دیں، میرا تو اتنا تجربہ نہیں ہے، آپ کیونکہ زیادہ آپ کا ایکسپیرینس ہے، اس حوالے سے کچھ رہنمائی کریں کہ ان کو کھانسی کے لحاظ سے جب بھی وہ لیٹتی ہے نا، کسی بھی کروٹ چاہے کمر کے بل ہو یا جو ہے دائیں بائیں کروٹ لے کے لیٹیں، کھانسی بڑی ہوتی ہے، انہیں رات بیٹھ کے گزارنی پڑتی ہے۔ کائنڈلی کچھ بتا دیں۔ ایک تو ڈاکٹر صاحب، میں پہلے یہ پچھلی دفعہ بھی میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ ہم کولیگ ہیں، اس سے بڑھ کر کوئی کچھ نہیں ہے، آپس میں ہم تبادلہ خیال کر رہے ہیں، بس یہی فائدے کی ایک صورتحال ہے بس۔ تو پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے دوائیاں تو اچھی تجویز کی تھیں اور نہایت معقول دوائیاں تھیں، اس میں آپ اس طرح کریں کہ پہلا جو آپ نے علم سیرم والا بنایا ہے، اس میں جی علم سیرم، ایل جی سیرم، ایل سیرم بنائیں، آرسینک
आर्सेनिक एल्बम उसके साथ मिलाएं और जी बेलाडोना उसके साथ मिलाएं। जी जज़ाकल्लाह। ये ठीक है, बात नहीं खत्म, बात नहीं खत्म। ये मैं इसको, सुन रहा हूँ। हाँ, इसको सुबह और दोपहर को दें। जी और रात को आप फास्फोरस 30 ताकत में, र्यूमेक्स 30 ताकत में और एलियम सीपा 30 ताकत में। मसला डॉक्टर साहब ये हो रहा है कि ये सारा उन दवाइयों के असरात हैं जो डायलिसिस के दौरान उसमें डाल के उसकी सफाई के तौर पे की जाती हैं, उसकी वजह से हो रहा है। तो इसलिए ये तो नहीं मुमकिन कि आप पूरी तरह इनको रिकवर कर दें, लेकिन इनका इलाज अच्छे तरीके से हो कि सारी गुर्दों को ठीक करने वाली दवाई है। ये जी डायलिसिस ही के मसले को हल करने वाली दवाई है। जी तो जब वो उनमें कुछ बेहतरी की सूरत हाल, गुर्दे कुछ थोड़ा सा वजन खुद अपना उठाना शुरू कर दें, थोड़ा सा, डायलिसिस वाला जी इतनी जल्दी तो उठा नहीं सकता ना इतना वजन, लेकिन जी जी थोड़ा सा भी अगर उठाना शुरू कर देगा तो उसका दबाव दिल पे कम हो जाएगा और इनकी जो खांसी है वो बेहतर हालत में। या फिर ये होता है कि ऐसे मरीज जो है ना वो ब्लड प्रेशर की दवाई ले रहे होते हैं। ये भी पूछने वाली बात है। ये मेरे तजर्बे में है कि जो मरीज ब्लड प्रेशर की दवाई ले रहे हो और डायलिसिस के ऊपर हो, उनकी खांसी बहुत शिद्दत के साथ रात को होती है। तो उसका फिर ये इलाज किया जा सकता है कि एक तो वो दवाई बता के देख ली जाए कि वो दवाई कौन सी है, फिर उसका टाइमिंग चेंज करके देखा जाए कि अगर इसको सुबह रख दिया जाए तो क्या कैसा रहेगा। यानी फिर कुछ जी इस तरह कोई किसी तरीके से, क्यों आज के ज़माने में दवाइयाँ तो एलोपैथिक साथ साथ ही वो खा रहे हैं लोग, इसको आप रोक नहीं सकते किसी तरह भी। जी हालत ऐसी है ना, क्योंकि इमरजेंसी है हुई हुई है, सबके डर में एक ऐसा खौफ है कि होम्योपैथिक पता नहीं काम करती है कि नहीं, इस तरह करती है कि नहीं करती। ये सारे लवाजमत मिलजुल के बहुत मुश्किल खड़ी करते हैं। तो इस वजह से मेरा ख्याल है कि ये सारी वजूहत सामने पहले आ जाएं तो फिर ये नुस्खा आपका बिल्कुल, तो जो आपकी बिल्कुल जहनी तौर पर ठीक थी जो आपने तजवीज़ की। अच्छा जी, ये दूसरा जो आपने फास्फोरस सुमैक्स और रीनियम सीवा बताई है, ये किस वक्त देनी है? ये रात को, रात? ये रात को सब। जी आपका शुक्रिया। अच्छा डॉक्टर साहब, एक बड़ा ज़बरदस्त एक्सपीरियंस, मैं अक्सर फेल हो जाता था इसमें। हार्ड एक्सक्रीसेंसेस, पाँव के नीचे चड्डियाँ बनती थी। जी तो आपसे जो है ना, आपके प्रोग्राम में जो है ना, जब से देखना शुरू किया है, तो आपने एंटीमोनियम क्रूड 1 ml और कल्केरिया फ्लोर 1 ml, ये दो दवाइयाँ बताई हैं। तो मेरे पास गुज़श्ता दिनों में पेशेंट आया, बच्चा एक नौजवान 20 साल का, तो मैंने उसको एक एक खुराक दी है सिर्फ। तो मैंने कहा फिर मुझे बताना दोबारा। तो वो आया है अपनी दूसरी मर्ज के लिए कोई 2 महीने के बाद। तो उसने बताया कि डॉक्टर साहब आपने वो दवाई दी थी, तो वो मेरा देखे, उसने पाँव दिखाया, बिल्कुल साफ, कतन निशान ही कोई नहीं, सिर्फ एक एक खुराक से, अल्हम्दुलिल्लाह। जब डॉक्टर साहब ऐसा ऐसा बेहतरीन किस्म का जवाब आपको मिले ना, उस वक्त ज़रूर सजदा जहन में किया करें कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि एक बच्चा एक मुश्किल से निकला और अल्लाह ताला ने आपके जहन को उस तरफ फेरा। ये भी मैं वो कम खुश था, मैं ज्यादा खुश था कि पहले मैं अक्सर नाकाम हो जाता था। जब छोटी तक छोटी सी ताकत देते थे हम, तो इससे वो आगे बढ़े ही नहीं कभी। तो जब मगर तक ये आपका। डॉक्टर जब तक डॉक्टर साहब हम सब मिल के ना अपने पेट के जो खूबसूरती है ना उसको बाहर नहीं निकालेंगे ना, इंसानियत को फायदा नहीं हो सकता। सही कह रहे हैं। लालच तो इंसान के साथ लगी हुई है, उसे वो छोड़ दे तो बस समझ लो सारा काम इंसानियत के मुताबिक ठीक होना शुरू हो जाता है। तो आपने यही काम करना है जी कि मैंने खुदा की मखलूक को राजी करना है और उसके बदले में अल्लाह ने आपको रिज़्क अता करना है। और आप देखेंगे कि बेशक इंशाअल्लाह बेशक। ताला जब हम आपस में इस बरादराना भाई अच्छे तरीके से चलते चले जाएंगे बगैर किसी सोच के कि ना मैं बड़ा हूं ना आप बड़े हैं, बस अल्लाह ताला की मखलूक हैं, हम एक दूसरे को बेहतर राय दे सकते हैं। ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। मैं आप मेरे दो ही बातें थी, कर लिए मैंने। मैं अब आपको सुनूं। और मैं बड़ा आपको पिछली जमे वजह बता दिया हाँ वो मुझे बहुत मिसिंग हुआ आपके, मैं कि डॉक्टर हैं। और जब मैं ज्वाइन किया तो प्रोग्राम ऐसे ही आधे मिनट का मैंने, एक जी मिनट का सुन सका मैं। तो फिर मैंने कहा यूट्यूब पे फौरन वो आ गया था, तो मैंने वो सुन लिया था। तो मैंने कहा शुक्र है, चले मैंने ऐसे ही डॉक्टर साहब की
बातों से जो है इस्तेफादा हासिल कर लूँ, आज डायरेक्ट नहीं बात हो सकी। चलिए, ठीक है, जज़ाकल्लाह। किसी और दोस्त से बात कर लेंगे। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। आजम बेग साहब आएंगे। हाँ जी आजम भाई। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी डॉक्टर साहब, एक मरीज है। ये आप टोपियां कहाँ से खरीदते हैं? इतनी नई नई टोपियां पहन के आ जाते हैं। नहीं, पुरानी ही रहता। जी जी, जज़ाकल्लाह। एक मरीज है, 4 मंथ से वो उम्मीद से है, जी यानी हामला है। जी जी, ठीक है। जी, तो उसके राइट किडनी में 4.2 mm की पथरी है और लेफ्ट किडनी में 4.1 की पथरी है। तो उनका इलाज लेडीज डॉक्टरनी कर रही थी। तो गुर्दों में दर्द हुआ दोनों तरफ। तो लेडीज डॉक्टरनी को दिखाया, तो उन्होंने कहा कि आप पथरी वाले डॉक्टर को दिखाएं। जी तो उन्होंने, वो हमारे गांव के ही, तो उन्होंने मुझे पूछा कि क्या इसमें होम्योपैथिक दवा दे सकते हैं इस हालत में। तो मैंने आपसे रहनुमाई चाहिए थी कि क्या दवा देना चाहिए, कोई दिक्कत ना परेशानी हो। बच्चा पेट में है, जी गुर्दों में दर्द है दोनों साइड। जी जी। तो आपको मिल गया था जवाब, या अभी ये ताज़ा है? क्योंकि इस तरह का मरीज आपने पहले भी तो पूछा था मुझसे। नहीं, वो नहीं, ये अभी नया मरीज, आज ही मरीज है। ठीक है। इस औरत देखिए, बात ये तो डॉक्टर साहब समझने की कोशिश है कि प्रेग्नेंट जब औरत हो जाती है ना, उस वक्त बहुत एहतियात की ज़रूरत होती है कि ऐसी दवाइयाँ इस्तेमाल खास बता दिया करें। आप तो हर बहुत ही अच्छे तरीके से बता देते हैं, आपकी तो मुझे फिक्र नहीं है, लेकिन मैं वैसे सारी दुनिया में बता रहा हूँ कि अगर कोई उम्मीद से औरत हो तो उसका बताना बहुत ज़रूरी कि कौन सा महीना है, किस तरह का है, ताकि दवाई की एहतियात ज़रूरी है। क्योंकि बच्चा कमज़ोर हालत में इंसानी पेट के अंदर होता है, बहुत कमज़ोर हालत में होता है। जी अगर हम और किसी क्रैक के हाथ पे चढ़ जाए तो वो उसका हुलिया भी बिगाड़ सकता है। और जी बाज़ डिसेबल बच्चे भी इसी वजह से पैदा हो जाते हैं। जी जी ये बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। इसमें आप इस तरह करें कि इनको बेलाडोना, जी एपिस, जी बर्बरस, जी सारसप्रेला, जी लाइकोपोडियम, ये 5 जी दवाइयों को इसी तरतीब से इकट्ठी मिला के मिली हुई दवाई की एक खुराक सुबह दें और एक खुराक इनको दोपहर को दें। रात को सोते वक्त इनको अर्टिका यूरम और हाइड्रेंजिया, और साथ उसे और वो हाइड्रेंजिया का जो पानी है या अर्टिका यूरम जो क्यू के कतरे डालेंगे, अब वो छली के ऊपर बाल लगे होते हैं ना, वो पानी निकाल लें, उसके अंदर डाल के ये दें। जी तो ये उनको कोई चार चार से चार उनका राब्ता रखें। मेरा ख्याल पहले जी 2 हफ्ते की दवाई दें ताकि वो राब्ते में रहें, और बड़ी प्यार से समझाएं उन्हें, और अल्लाह के फजल के साथ फिर ये बहुत बेहतर रिजल्ट आपको मिल जाएगा। कि उनका वक्त पहले गुजर जाए अच्छा जो है, तो फिर उसके बाद इनका मुकम्मल इलाज भी किया जा सकता अच्छा, वो ये भी पूछ रहे थे कि दवा के बाद में भी ले सकते हैं, 5 महीने बाद पथरियां बढ़ेगी तो नहीं, डिलीवरी के बाद 5 महीने है। में? बेहतर ये है कि ये दवाइयाँ हार्मलेस हैं। इस वक्त आप ये दवाइयाँ दे सकते हैं हमें, क्योंकि इसका असर अगर दर्द हो गई तो दूसरी तरफ ये बच्चे को भी उस मुश्किल में डालेगी। जी तो कम से कम अगर पथरियाँ जिस साइज की हैं, अगर उससे ना बढ़े, वरना ये अगर गुर्दे बंद हो जाए, बड़ी हो जाए, तो जान के लाले भी तो पड़ सकते हैं ना। तो इसलिए जी तो जी बिल्कुल 100% जरूरत है उनको दवाई देने की। जी ठीक है। जज़ाकल्लाह। अच्छा। डॉक्टर साहब, एक और मरीज है, लेडीज, जी टीचर है वो, जी जी 25 साल की है, ईयर्स की। उन्होंने मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट किया था कि जी उनके गले में दर्द है, गले में निगलने में दिक्कत हो रही है। तो उस वक्त मैंने उनको, आपका नुस्खा था बेलाडोना, ब्राइटाकार और हिपरसल 30 में, ये मिला के उनको लिखा था। तो उन्होंने 3 दिन लिया तो उनको बिल्कुल आराम आ गया। 3 दिन आराम आने के बाद दोबारा गले में अब बहुत दर्द हो रहा आज। तो उन्होंने मैसेज किया कि दवा से तो बिल्कुल शिफा हो गई थी, लेकिन अब गले में दर्द हो रहा है और निगलने में भी दिक्कत होती है। फिर उन्होंने बताया कि उनके स्कूल में बच्चों को फ्लू भी हो रहा है। जी। आप उस टीचर को लैक्सिस 200 और हाइड्रोफोबिनम 200 दोनों दवाइयों की एक खुराक बना दें, और बाकी जैसे भी आप उन्हें डील करना चाहें तरीके से
दिन में 3-4 दफा, जो भी, ठीक है। मैं आप मिला कर। साहब समझ गए मेरी बात, समझ गए होंगे। जी जी, हाँ जी समझिए। बस उसी तरह इस्तेमाल करना। जी और उन्हें 2 या 3 दिन के बाद फिर एक खुराक दें, जी जी और फिर उसी तरह दिन में 3 से 4 दफा लाजमी दूसरी दवाई करते जाएं, मिलाकर देनी ना डॉक्टर साहब? मिला के। जी जी जज़ाकल्लाह। फिर अगले हफ्ते पूछ ले रिजल्ट। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं एक मरीजा का वो शेयर करना चाह रहा हूँ, जी जी ताकि पता लगे शिफा के। जी जी जी, ये बहुत अच्छी बात है। जी जी ताकि शेख साहब कह रहे हैं मैं कि हो रहा है, हमारा काम तो हो रहा है, लोग बताते हैं, बाज़ जी औक़ात जी सब बताना चाहते हैं। जी एक लेडीज मरीज आती डॉक्टर साहब, जी 30 साल उनकी उम्र थी। वो अस्थमा एलर्जी खांसी से परेशान थी। जी तो पहले उन्होंने 8-10 साल आयुर्वेदिक इलाज किया कराया। जी जी उसके बाद वो मेरे से राब्ता हुआ। तो जब राब्ता हुआ तो मैंने उनको जो आप दवा बताते हैं, स्पोंजिया, नेट्रम सल्फ, डुल्का मारा, इपीकॉक और ग्रीन डीलिया 30 में, ये दवा उनको दी। जी और वो इससे पहले एक गोली अंग्रेजी आती वेलमोंट सिट्रेजन, उसमें जी साथ वो डेली खाती थी। जी जब उन्होंने ये 30 में नुस्खा खाया डॉक्टर साहब, तो जी उनकी जी खांसी चली गई। और जो गोली भी वो एक दिन छोड़ के एक दिन लेने लगी। जी लेकिन बीच में उन्होंने फिर मुझसे राब्ता नहीं किया और दवा लेना बंद कर दी। उसके बाद वापस उनको खांसी हो गई, और इस कदर खांसी हुई कि उन्होंने फिर जयपुर बड़े बड़े शहरों में दिखाया, और उनको टाइफाइड भी हो गया था और नमूनिया भी हो गया था। जी उसके बाद 4 महीने तक वो खांसती रही। जी फिर दोबारा राब्ता हुआ, तो मुझे तो बहुत घबराहट हुई कि अब खांसी को कैसे मिटाएं। फिर आपसे राब्ता हुआ, फिर आपने उनको यही नुस्खा और एक नुस्खा पल्स टीला और हाइड्रिस्टीज और काली बाइक्रोम और नेट्रम सल्फ ये बताया था। ये दोनों नुस्खे देने के बाद भी उनके खांसी में आराम नहीं आया। जी फिर मैंने जो पहले मैं दिया करता था बलाटा ओरिएंटस क्यू जी और ग्रिंडेलिया क्यू, ये नुस्खा दिया और बायोकेमिक नंबर 2 दी। लेकिन 15 दिन 1 महीने दवा देने के बाद आराम नहीं आया। जी फिर उसके बाद उनको थूजा दी 1000 और टुबरकुलिनम भी दी 1000, लेकिन आराम नहीं आया। फिर आपने एक नुस्खा बताया ड्रोसेरा 30, रूमेक्स 30, लेकेसिस 30 और चेलिडोनियम 30। ये नुस्खा जब दिया उनको, तो जो 8 महीने से वो खांस रही थी, तो उनकी खांसी मिट गई बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। 10 से 15 दिन में उन्होंने मुझे कॉल करके बताया कि खांसी तो मिट गई, अल्लाह का फजल है। लेकिन वो जो वेलमोंट गोली है वो अभी ले रही है, जो सिट्रेजन। तो क्या उसको बंद करना चाहिए या अभी किस तरह उनका इलाज करना चाहिए? बाकी खांसी तो अभी नहीं चल रही उनको। उसको इस तरह करनी चाहिए कि बहुत थोड़े थोड़े, जिस तरह आदमी किसी चीज को के आप, मैं पता नहीं आप हमारी पंजाबी को समझे, तो थोड़ी थोड़ी तोड़ते हैं ना, जरा जरा सा करके दवाई लेते रहे, लेकिन थोड़ा थोड़ा उसमें कम करते जाएं, जी जी आगे वो 15-20 दिन के बाद अगर वो गोली खत्म हो तो वो अच्छी बात है। जी यकदम ना छुड़ाएं, क्योंकि इंसानी जिस्म जो है ना, ये इम्यून सिस्टम इसने स्पाइसर अपने वो महफूज किया होता है ये इंफॉर्मेशन, जी तो फिर वो और तरह का रद्द-ए-अमल दिखाता है। तो जी इस तरह धोखा दिया जाए कि उसको बहुत थोड़ा था, उसको पता भी ना चले कि मैं क्या कर जी रहा हूँ इसके साथ। वो जी आहिस्ता आहिस्ता उसका ग्रेड ग्रेड गिरता गिरता वो बाहर निकल जाएगी। जी जी। तो ये बताएं कि आप देख के मुझे दवाइयाँ बता रहे थे या हाफजे पे ही आप जोर दे के अपना दवाइयाँ बता रहे थे? नहीं, मुझे याद भी है काफी दवा है अल्लाह के फजल से। आपका नाम तो हाफिज पे, आपको शायर जो होता है ना हाफिज से गुजरा है, आपका नाम उस तरह ही रखना चाहिए। नहीं, जजा आप बताते रहते, दवाएं बताते रहते ना, तो मुझे याद हो जाता है। जजाकल्ला, बहुत शुक्रिया। मुनव्वर साहब आए हुए हैं, आप खत्म है आपकी? जी जी जज़ाकल्लाह। ठीक है। हाँ जी मुनव्वर साहब। सालम जो शब्द आवाज खोलो। हाँ सर, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं तो दरअसल कहीं जा रहा था, तो मैं इसलिए जल्दी में सवाल कर दिया। डॉक्टर साहब माजरत चाहता हूँ, नहीं क्यों? मैंने पहले जगह खाली थी, मैं उसमें शामिल हो गया, सॉरी। अच्छा डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर रहमतुल्लाहि। साहब, बच्चे को दवाई आपने दी थी, वो जो उसके घुटनों की तकलीफ के लिए, फास्फोरस 1 mg, ये खराब 15 दिन के बाद उसको
آرنیکا روٹا اور فاسفورس 1 کی خوراک ایک اور دی. الحمدللہ اس سے فاقہ ہے، کافی کہتا ابھی میں ٹھیک ہوں. تو ابھی اور کوئی ضرورت تو نہیں ہے دوائی دینے کی دوبارہ؟ کہ اگر تو اس کی ترتیب یہی رکھیں، اگر 2 ہفتے کے بعد اگر دے دیتے ہو کوئی ایک دفعہ پھر دے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. ڈاکٹر صاحب ایک مریض تھا جس کو لنگز میں تکلیف تھی، کوئی جگر بھی آدھا کام کر رہا تھا. اس نے دوائیاں تو ڈاکٹر نے بند کی ہوئی تھی. تو پچھلے دن ان کو لکوہ کی شکایت ہوئی، پھر کوئی ڈاکٹر ٹیکہ انجیکشن وغیرہ لگایا تو آرام تو آ گیا، ابھی کوئی 10% جو ہے وہ ابھی بیماری ہے. تو میں نے کہا اس کے لیے پتہ کر لوں کوئی دوائی. لنگس کی کیا صورتحال کیا تھی؟ لنگ تو آدھے کام جو تھا وہ جگر تو آدھا ہی ہے جو اچھا کام کر رہا ہے، ابھی اسے کہتا بھوک لگتی ہے، مگر لکوہ ہو گیا تھا لکوہ. اچھا ہاں تو اس کے لکوے کے لیے میں نے کہا کوئی دوائی ہے. اچھا، لکوہ کو ختم کر دیا. میں ہاں سمجھ جی، ہاں جی. لنگس کا کوئی مسئلہ ہے. نہیں لنگس کی تو وہ کھا رہا، دوائیاں ڈاکٹر نے بند کی ہوئی تو اس لنگس کی کی تو بھی کوئی تکلیف دوائی ہے؟ لنگس کی بھی تکلیف ہے؟ لنگز آدھا کام جگر آدھا کام کر رہا ہے. نہیں، لنگس اور چیز ہے، لیبر اور چیز ہے. لیبر نہیں لنگس کی نہیں، جگر کا تھا، لیور کا تھا. اچھا، تو ذرا تھوڑا ابھی لکوہ کی دوائی پوچھی. ٹھیک کر لیا کریں. آپ کے کینیڈا میں ایک اور بھی ڈاکٹر صاحب ہیں اللہ کے فضل کے ساتھ، بہت بہت محنت کر کے نا وہ ساری ترتیب دے کے کینیڈا سے مجھے تقریباً ہر دوسرے تیسرے دن ان کا آتا، اور ان کے سارے مریض میرا خیال اللہ کے فضل سے ٹھیک ہو رہے ہیں. تو ٹھیک ہے. کسی وقت میں شیئر کر دوں گا ان کا کہ بھی، تاکہ ان کو بھی اس نیکی میں شامل کر لیا جائے، تو دعاؤں کے ساتھ کہ مزید اللہ تعالیٰ ان کو ترقی دے. تو آپ بھی اس طرح کیا کریں کہ آپ اچھے طریقے سے کرتے ہیں، لیکن لنگز اور لیور میں بار بار ذہنی طور پہ نہیں ہو رہا تھا کہ کیا ہے جواب کیا دوں، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو ٹھیک ہے، آپ ایسے مریض کو نا لیکن یہ تھوڑا سا لمبا ہوگا، جلدی نہیں ٹھیک ہو سکتا. اس کے لیے دوائی ہے کاسٹیکم 30، جلسیمیم 30 اور کوکولس 30. یہ ایک گروپ ہے جس کو آپ صبح بھی دیں اور رات کو بھی دیں. دوسری دوائی ہے پلمبم میٹیلیکم، ارجنٹم نائٹریکم اور لائکوپوڈی. یہ تینوں کو ملا کے دوپہر کے وقت ایک خوراک میں، ٹھیک ہے. اور ان کو 6 ہفتے یہ دوائی دیں. 6 ہفتے کے بعد ان کا مشورہ کریں. ان کی ڈائری بنا لیا کریں کہ کیا کیا کہتے ہیں، کیا منہ سے نکلا، کیا ہم نے بات سنی، تاکہ آپ کا بھی پھر تجربہ ہوگا. بعض کا اسی قسم کا اور مریض آئے گا تو آپ آرام سے اس کو ڈیلنگ کر دیتے ہیں. یہ لکوہ کے لیے بتائیے ڈاکٹر صاحب نے. لکوہ کی. ہاں ٹھیک ہے. لیکن اس میں بھی مسئلہ یہ ہے کہ اگر بلڈ پریشر ہوگا تو لکوہ اور ٹائپ کی دوائی ہوگی. اگر ہاں جی. اس میں ہارٹ کا مسئلہ ہوگا تو اس میں لکوے کی. اور اس لیے مشورہ کر لینا فائدے مند ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، شکریہ ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام علیکم. بس جی. بس اور کا دوست ایک بیچاری مستورات نے کرنا تھا سوال، وہ پوچھنے گئی. خاتون نے کہیں تھی شروع میں، تو وہ پوچھنے گئی تھی، دوبارہ تو نہیں آئی. جی السلام علیکم. وہ السلام. ان کو پوچھا ہے لیکن وہ جواب ہی نہیں دے رہی. فون تو میں نہیں کر سکتی، تو دونوں کو جواب نہیں آیا. چلے میں آپ کو دوائی بتا دیتا ہوں، ویسے کھا کے دے گا تو پھر دیکھتے ہیں کیا نتیجہ نکلتا ہے. آپ انہیں اس طرح کریں کہ لائکوپوڈیم 30 طاقت میں رات کے وقت دیں. جی. ایپس اور ایپوسائنم اور چیلیڈونیم 30 میں ملا کے تینوں کو یہ صبح کے وقت ان کو یہ خوراک دیں. ایپس اور ایپوسائنم ایپوسائنم اور چیلیڈونیم، یہ 3 دوائیں. چیلیڈونیم 30 میں. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. کر کے دیں. اور پانی ضرور پئیں، زیادہ پئیں، لیکن ہے کہ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد پئیں، یا اکدم کٹھا پانی کا گلاس نہ پئیں. اچھا جزاک اللہ. ڈاکٹر صاحب ایک اور ہیں، وہ آج جمعے پہ ملی تھیں، وہ کہہ رہی ہیں میری
ایک ٹانگ جو ہے نا وہ سوج جاتی ہے پاؤں کے پاس ہی، ٹخنے کے پاس. تو کہتی ہیں کسی نے مجھے کہا ہے کہ نیٹرمیور کھاؤ 200 کی. میں نے کہا مجھے نہیں کچھ پتا، میں پوچھ سکتی ہوں، آج کلاس ہونی ہے. وہ ہیں کوئی، ان کی عمر ہے کوئی میرا خیال ہے 50 سال کی تو ہوں گی. بلڈ پریشر کی دوائی بھی کھاتی ہیں. جی، بلڈ پریشر کی دوائی پتہ نہیں آپ کون سی کھاتے ہیں جی اور کتنی مقدار میں کھا رہی ہیں؟ یہ دائیں طرف ہے یا بائیں طرف کو بتایا؟ جی میرا خیال ہے کون سا پاؤں دکھا رہی تھی، لیفٹ ہی تھا، بائیں طرف. جی لیفٹ اگر ہے تو ان کو آرنیکا، جی لیکسس لیفٹسس اور لیڈم. اور لیڈم. اور خود بھی جب آپ نے پوچھ تو لیتی ہے نا، جی آپ نے یہ کرنا ہے کہ نیٹرمیور کو پڑھنا ہے آپ نے. اچھا کیوں کسی نے ایسے بتا دیا کہ جی ٹانگ کی سوزش کے لیے یہ دوائی بہتر ہے، تاکہ آپ کے ذہن کو بھی جلا ملے گی کہ کس طرح دوائی لکھوائی جاتی ہے، اس کا بتانے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے، تاکہ غلطی کے اعتماد سے بھی بچ سکے آدمی اور دوائیوں کے فائدے بھی اٹھا سکے. ٹھیک ہے، جزاک اللہ، ضرور پڑھوں گی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام جی. اور کوئی دوست اعظم صاحب کو بلا لیتے ہیں پھر. جنہوں نے سوال پوچھنا ہو؟ جی ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام شیخ صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ نے پچھلے پروگرام چھپے بیٹھ رہتے ہیں، نظر نہیں آتے ویسے. آ گیا ہوں. پچھلے پروگرام میں آپ نے فرمایا تھا کہ میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ وہ مریض کہہ رہا ہے کہ میں پانی جو ہے وہ زیادہ پیتا ہوں، یعنی ایک دم گلاس کی صورت میں نا، تو گھونٹ گھونٹ والی پیاس نہیں ہے. تو انہوں نے کہا، میں نے کہا براؤنیاں لے لیں. وہ کہتے ہیں میں نے لی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑا، مجھے فرق پڑا ہے آرسنک سے. پھر میں نے آپ سے بات کی تو آپ نے کہا کہ جو آپ نے نسخہ دیا اس میں براؤنیاں نہیں تھی. آپ نے کہا دیکھو میں نے براؤنیاں نہیں نہ ڈالی. تو اب میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں، آپ نے کہا کہ موسم کے حساب سے، تو یہ سمجھائیں کہ اس کو کیسے موسم ایڈجسٹ کرنا ہے. عام بندے کو تو یہی پتا ہے کہ یہ نسخہ ہے، ورنہ وہ اڑا رہے گا یہی لکھا ہوا ہے کتابوں میں، یہی ہے بس جاؤ. جی تو آپ تھوڑا سا کلیئر کریں اس بات کو. جی، مسئلہ ہے کہ یہ موسم جو ہے نا، جیسے مثلا گرم موسم ہے تو اس میں آپ کی انٹیک نارمل جگہ پہ پانی کی زیادہ ہو جاتی ہے، گو آپ کی پیاس تھوڑی ہی ہے، لیکن گرمی کی شدت مجبور کرتی ہے کہ آپ تیزی کے ساتھ پانی میں، شاید میری صحت کے لیے زیادہ بہتر ہو یا میری پیاس بجھ جائے. اس لیے انسان جب غلطی کرتا ہے تو وہ پھر اس کی سزا تھوڑی سی اس کے ساتھ چلتی ہے. کہ حالات کے مطابق اس کی بے چینی کیسی ہے، کس حالات سے گزرے ہیں، یہ اس میں ایک وجہ یہ بھی آ سکتی ہے. پھر کھانے میں کوئی بعض اوقات بد پرہیزی ہو رہی ہوتی ہے، اس کی وجہ سے تیزابیت جسم میں بن رہی ہوتی ہے، اس کی وجہ سے بھی وہ پہرے، لیکن تیزابیت میں برایونیا اس طرح فائدہ نہیں دیتی، لیکن آرسینک اس میں فائدہ دیتی ہے. یہ مختلف وجوہات ہیں. بعض اوقات لنگس کی کمزوری کی وجہ سے صورتحال اس میں چل رہی ہوتی ہے، بعض اوقات ہارٹ کے مسل جو ہے وہ اس کے ڈیمانڈ کر رہے ہوتے ہیں. یہ مختلف سے سوال مشکل ہے، جواب کے لیے ہر انڈیویجول کو ہی ہمیں سامنے رکھنا پڑے گا، پھر ہی ہم کلیریفیکیشن کر سکتے ہیں. ویسے جو کتابوں میں لکھا ہے نارملی اسی طرح دوائیوں کو اثر انداز ہونا چاہیے، کیونکہ سب مٹیریل میڈیکل دنیا نے ایک ہی جیسی بات لکھی ہے. جب ساروں نے ایک جیسی بات لکھی تو اس کا مطلب بات تو کریکٹ ہے، لیکن انسانی مزاج کو سمجھنے کے لیے یہ آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے ایک صفت رکھی ہوتی ہے کہ حالات کے مطابق. بس آپ بھاگتے آ رہے ہیں تو اس وقت آپ تھوڑا پانی نہیں پئیں گے، زیادہ پانی پیتے ہیں. اگر آپ آگے بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ آرام سے جتنا پانی آپ کو ایک گلاس دے دیا جائے تو وہ نہیں پئیں گے، کہیں گے میرا بزٹ ہو گیا، میرا اتنا ہی کافی ہے. یا آپ کھانا کھا رہے ہوں تو اس وقت. تو یہ حالات کی مطابقت کے ساتھ مد نظر رکھتے ہوئے اور مریض کے مزاج کو سمجھنے کی اس میں صلاحیت ہونی چاہیے. پھر ہی وہ جو آپ نے سوال کیا ہے مشکل سوال ہے کہ کسی ڈاکٹر کو یا ہم میٹیریل میڈیکل کو تو نہیں پیچھے چھوڑ سکتے، کیونکہ اسی سے ہم نے حاصل کر کے آپ کے سامنے بات کر رہے ہیں. اس لیے یہ تو سچائی ہے بالکل، لیکن بعض اوقات حالات ایسے تابع ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے
फैसला बदलना पड़ता है। मसलन डॉक्टर अख्तर साहब ने मुझसे पूछा था, दवाइयाँ उन्होंने बिल्कुल, जहन उनका बिल्कुल ठीक काम कर रहा था, लेकिन उसमें फास्फोरस, एक गुर्दों की भी दवाई है, डायलिसिस की भी दवाई है, लेबर की भी दवाई है और हार्ट की भी दवाई है। तो मैंने उनको बता लिया, ये एक इल्म में इजाफा, ये ना मेरा है ना आपका, ये इल्म का कमाल है जो फ़ायदा दे जाता है, जो हमें इस तरह से। जैसे आजम साहब ने अपने मुख्तलिफ फार्म आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर किए हैं, तो होम्योपैथिक आसान तरीका का, इस पे कहें कि हम कोई किताब पकड़ के बैठ जाएं और उसके बाद हम जिसको मरीज को आए वो 50% फ़ायदा देते जाएंगे, लेकिन बाद का टकसाली वाला ही काम होता है, उसमें फिर बड़ा सोच समझ और बसीरत का मामला, फिर क्योंकि इंसानी जिस्म है, इसके साथ खेलना भी पसंद, मैं तो पसंद नहीं करता कि किसी इंसानी जिस्म के साथ तजर्बात की भट्टी में उसको डाला जाए अपनी ख्वाहिश के मुताबिक। कोशिश ये करनी चाहिए कि पॉइंट के मुताबिक जो आपको अकल सलीम, गलती भी करते हैं तो अल्लाह माफ़ कर देता है, उसमें से खैर का पहलू निकल आता है, लेकिन अपनी तरफ से बेहतरीन। और हाई पोटेंशियल की तरफ जाते वक्त 100 दफ़ा सोचना चाहिए कि मैं ये फैसला करूं या नहीं करूं। आपने देखे, मैं जब करता हूँ हाई पोटेंशियल लो तो ना साथ ही कुछ कहता हूँ कि अपनी मिजाज में 3-4 दफ़ा दवाई उसको, ताकि हर आदमी को समझा, तो कहेंगे ये दवाइयाँ क्या है जी, अजीब गरीब है, मेरे लिए कितनी मुश्किल है कि मैं आप किस तरह उसको बारीक बात को भी समझाऊं कि दवाई तो काम कर रही है, लेकिन उसके लिए आप बाज नहीं आएंगे जब तक 6 दफ़ा दिन में ना खाएं। बात समझ रहे हैं शेख साहब कि नहीं? कभी मैं समझ रहा हूँ बात, लेकिन साथ साथ मैं मायूस भी हो रहा हूँ थोड़ा। वो इसलिए कि हमारे लिहाज से तो दूसरे डॉक्टर अच्छे रह गए ना, डॉक्टर जो है इंग्लिश वाले, एलोपैथी वाले, क्योंकि उन्होंने पढ़ लिया लिख लिया, जो भी उन्हें दिमाग से काम नहीं लेना, उन्होंने कहा मेरा कंप्यूटर ये कह रहा है, मरीज जो मर्जी करता रहे, बिल्कुल हमने सही। दिमाग का फलूदा बना देना। आप आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। आप अंग्रेजी डॉक्टर की बता रहा हूँ मैं, क्रिटिक तनकीद नहीं कर रहा, सिर्फ एक बात समझा रहा हूँ, आपकी अकल अगर उसको खुद का एक्सेप्ट कर ले तो बहुत अच्छी बात। आप देखें, किसी मर्ज का इलाज करते हो क्या करते हैं? एंटीबायोटिक्स। हर दर्द का इलाज क्या है? एनाल्जेसिक, पेन किलर। इसके अलावा मुझे कोई दवाई आप बता दें कि उनके पास है? ये 2 दवाई, इतना बड़ा साइंस का मैदान मार लिया उन्होंने, दवाइयां से उनके पास सिर्फ 2, या एस्पिरिन, पेन किलर, या एंटीबायोटिक्स। तीसरी कौन सी बताएंगे? चले आपसे सवाल है, डॉक्टर साहब भी बैठे, अख्तर साहब भी सुन रहे हैं, वो भी खुश हो रहे होंगे कि डॉक्टर साहब ने सवाल तो हम पे अच्छा मुश्किल कर दी है। नहीं, मुझे तो पता है इस बात का, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमारे लिए मैदान इतना 2 बड़ा नहीं चीजों है। पे वो फख्र कर रहे हैं, सिर्फ 2 चीजों पे। हाँ जी, सही कह रहे हैं। इसके अलावा उनके पास कोई हल नहीं है। या बाकी सर्जरी तो इंसान को, जो भी जिसको आप होम्योपैथी डॉक्टर्स को भी अगर वो ऐसे उसको मौके मैसर कर दें वो सर्जरी कर सकता हो, तो क्या वो नहीं कर सकेगा जब उसको सिखाया जाए उसी तरह? उसको उसको तो बेचारे को रखा है, यतीम को रखा है, ना कोई कॉलेज अच्छा है, ना वो टीचर उस मयार के हैं, ना पढ़ाई का उसको मयार वो रखा हुआ है, तो वो कैसे बेचारा ऐसी तरक्की की मंजिल पे जा सके जिसमें साथ उसको सर्जरी भी सिखाई जाए? मेरे पास में हो तो मैं तो ऐसे कॉलेज खोलूँ जिसमें सर्जरी का भी इल्म हो, तो फिर तो ये भाग जाए, सारे ही भाग जाए, फिर नहीं ये ठहर सकते। ठहरने का मकसद सिर्फ ये है कि हमारे पास ये कमज़ोरी है कि हम बाज़ जगह सर्जरी की ज़रूरत, इंतहाई ज़रूरत होती है और वो हम कर नहीं सकते। तो इसलिए वो इसमें कोई मुमताज़ हैसियत नहीं है, सिर्फ इतना ही काम है हमारा कि हमने मुकाबला तो नहीं करना, लेकिन बात यह है कि इंसानी जिस्म को अब बचाने की कोशिश में फ़ायदेमंद है, ज़्यादा दे रहे हैं फ़ायदा। कि होम्योपैथिक से अगर तो आप छोटी पोटेंशियल में काम कर रहे हैं ना, तो फिर इंसानियत की खिदमत बहुत अच्छी काम है। अगर आप हाई पोटेंशियल पे बेतुके चल रहे हैं, ऐसे ही पढ़ के कि ताकि मरीज मेरी बस जादूगरी का दिखाए, तो वो फिर नुकसान की तरफ आप चलना शुरू। सोच समझ के आगे बढ़ेंगे तो मामलात आपके हाथ में ज़्यादा बेहतर तरीके से आएंगे, और शिफा मिन जानम अल्लाह है। कोई इंसान किसी को शिफा देने की ताकत रखता ही नहीं, सिवाय इसलिए कि वो डरता डरता ये करे कि कहीं ऐसा ना हो कि उसी बीमारी में वहाँ फंस जाए, तो फिर वो जिस वक्त उसको तजर्बा। जी जी सर। मेरा सवाल है जी, जी
डॉक्टर साहब एक पेशेंट है, बच्ची है, वो एज है 34 साल, गुज़श्ता को 1.5 माह से मेरे ज़ेरे इलाज है। तो उसको गुज़श्ता 7 साल से यूट्राइन फेब्राइड है और मुख्तलिफ डॉक्टरों से उसने इलाज करवाया है। उसको जो स्पॉटिंग मेंसेस के शुरू में होती है तो रेड पिंक कलर की स्पॉटिंग होती है मुसलसल, खुल के ब्लीडिंग नहीं होती उसको, और साथ उसको क्रैम्प्स पड़ते थे। मैंने कुछ दवाइयाँ इस्तेमाल करवाई हैं, मैं आपको शेयर कर देता हूँ, उससे कुछ तो फ़ायदा हुआ है उसको। मसलन जो उसको ब्लीडिंग होती थी मुसलसल 15-15 दिन, उसमें इपिकाक, बेलाडूना, मिलीपोलियम सबाइना और फास्फोरस 30 ताकत में 3 दफ़ा दी है मैंने। फिलासफी बरसा और ट्रिलियम मदर टिंचर 3 दफ़ा दिया है मैंने, 15-15 कतरे। इससे कुछ तो उसे फ़ायदा हुआ, मगर फिर दोबारा जो पीरियड हुए तो शदीद दर्द के साथ, और यही अलामत जो है ना लौट के आई उसको। तो फिर मैंने 1 महीना मगर मैंने जारी रखी यही दवाई। तो उन्होंने कहा डॉक्टर साहब मुझे उस तरह फ़ायदा नहीं हो रहा जिस तरह होना चाहिए। तो मैंने फिर उसको ना अलेट्रस, फेरिनोसा और फ्रेक्सनेक्स अमेरिकाना अलहदा अलहदा दी हैं मदर टिंचर में। तो मगर ना वो पेशेंट मरीज़ा सेटिस्फाई नहीं है, उसे अब भी इतना फ़ायदा नहीं है जितना वो कह रही मुझे होना चाहिए। तो मैं आपसे मशवरा ये करना चाहता हूँ कि मेरी रहनुमाई फरमाएं, मैं कहाँ पे गलती कर रहा हूँ कि पेशेंट को जो है ना फ़ायदा नहीं हो रहा। गलती आप नहीं कर रहे, सिर्फ ये कि थोड़ा सा इसमें फ़र्क हम इस तरह बता सकता हूँ मैं कि आप कोशिश किया करें कि ऐसे मरीज जिसमें फिब्रॉइड्स हो ना, जी उसमें जी। मदर टिंचर में इस्तेमाल किया करें। अच्छा मदर टिंचर्स का काम बहुत जल्दी प्रूविंग की तरफ चल पड़ता है। अच्छा। तो बजाय वो कुछ फ़ायदा पहले महसूस होता है और उसके बाद जब आप उसको कंटिन्यूसली करवाते हैं तो फिर वो प्रूविंग की तरफ चल पड़ती है, यानी वही कंडीशन फिर उसकी लौट कर वापस आनी शुरू होती है। तो मैंने तो अपनी ज़िंदगी में ना, पूरी ज़िंदगी में यानी 50 साल की प्रैक्टिस के दौरान मदर टिंचर कभी इस्तेमाल करवाया है नहीं, सिवाय एक दाई जिस पे मैं बहुत ज़्यादा फख्र करता हूँ। 2 दाई, एक इग्निशिया, इग्निशिया नहीं, कीनेशिया, कीनेशिया। इग्निशिया, और दूसरी कैलेंडर। इन दोनों को मैं आपको बता दूंगा, बाद में बता देता हूँ क्योंकि मैं क्यों इन पे फख्र करता हूँ। तो लेकिन इसमें आप मदर टिंचर, बाकी दवाइयाँ आपकी जो एपिकाल, बेलाडोना और वो सबाइना और ये कर रहे थे, ये बिल्कुल ठीक थी दवाइयाँ। आप इस तरह करें कि ऐसी मरीज़ा का जिसामत कैसी है? हाइट उसकी तकरीबन 5 फुट 35 साल से की उम्र में थोड़ी, उसकी जिसामत कहती है। जिसामत उसकी ना नॉर्मल ही है, आम खवातीन जितनी ना, वो दुबली है ना मोटापा है। उसके कूले बड़े बड़े। नहीं, नॉर्मल उसका 55-52 किलो वजन है हाँ, बच्ची का। आप इस तरह करें कि उनको सीपीआई 1000 की एक खुराक दें। जी सीपीआई देने के बाद कोई 1 हफ्ता ना उसमें दिन में 4 दफा जो भी आप दवाई उसमें देना चाहें, जी ठीक, जी ठीक है। ठीक है। अ, वो बल्कि 2-2 घंटे बाद भी कह सकते हैं, 3-3 घंटे के बाद, बल्कि 4 दफा कह दें, दिन, सुबह, दोपहर, शाम, रात खाएं। समझ आ गई मुझे। और इनको दूसरे हफ्ते फिर एक सीपीआई की खुराक दें। अच्छा ठीक है। फिर आपने जो पुड़िया की शक्ल है ना, अगर वो सफेद है तो उसको नीली कर दें 4 दफे के। ठीक है। फिर इनको तीसरे हफ्ते फिर सीपिया दें, सीपिया 1000 की एक फिर खुराक दें, और फिर उसकी पुड़िया की शक्ल जो है ना सुर्ख कर दें। ठीक, ठीक है, 4 दफा। ये 3 हफ्ते करने के बाद ना फिर रिजल्ट लें। ठीक हो गया। जज़ाकल्लाह सर, आप बहुत मेरी शुक्रिया। गहराई से समझ गए सारी बात? हाँ जी, हाँ जी, मुझे समझ आ गई। जी आपका शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। ठीक है जी, और कोई दोस्त? शेख सर भी आ सकते हैं दोबारा। ठीक है जी दोस्तों, फिर ये था आज का प्रोग्राम, और इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट फ्राइडे को दोबारा मुलाकात है। आपने बेग से को बात तो नहीं पूछनी? वो त्योहार है।
अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। अच्छा टाइम हो गया, आप देखें या पूछो या बाद में। पूछ ले। अच्छा डॉक्टर साहब, इसी तरह की एक लड़की थी जिसकी भी ये जो फेब्राइड होती है ना, जी ओवरियन सिस्ट बहुत बड़ी बड़ी, मैंने भेजा था आपको। जी जी। हाँ उनके सीए भी बहुत बड़ा हुआ था, ब्लीडिंग होती है 21 दिन, 15 दिन ब्लीडिंग होती है। जी जी। तो वो दवा दी थी, चाइना, मेगुनम, आप तो मिलीफोलियम। बोला, तरतीब बोला कि आप दूसरों को फायदा हो जाए। डॉक्टर साहब ये ना किया करें, थोड़ी सी टट्टी मारते हैं, ये ना किया करें। जी जी इसकी जी तरतीब है जेलसीमियम, जी जी पल्सेटिला, जी चाइना और मैंगो। जी ठीक है ना, यही दवाएं जी थी, बस इस तरह बता दें। जी जी जजाक जजाक। जी। हाँ जी, फिर तो वो डॉक्टर साहब बहुत तकलीफ है उसकी, तो वो ब्लीडिंग हो रही है 2-3 बार, मतलब अभी दोबारा भी 19 दिन तक ब्लीडिंग हुई है। जी जी। जी, फिर वो दवा फिर आपने वो चेंज कराई, उसमें जेलसीमियम, चाइना और मिलीफोलियम फास्फोरस दिलाई थी। जी ठीक है। फिर उसके बाद भी आराम नहीं आया, तो फिर उनको पेट में बहुत दर्द हुआ, तो उनको अल्सर निकला। अल्सर जो फिर अल्सर की भी दवा दिलवाई थी, लेकिन उसके बाद भी आराम नहीं आया। लेकिन अब फिर वो ब्लीडिंग हो रही है। फिर एक बार आपने आर्निका और क्रोटल क्रोटल हेरेडाइस वो दवा भी दिलवाई थी, लेकिन अब है ना, फिर उसके बाद यही दवा दिलवाई आपने, पल्सटीला, जेलसीमियम, चाइना, मेगुनम एसिटिकम। जी एक तो ये नुस्खा दिया, और एक जेलसीमियम, चाइना और मिलीफोलियम फास्फोरस, जी ठीक ये दो नुस्खे चल रहे थे। तो है। ब्लीडिंग तो रुक गई अल्लाह के फजल से, मतलब 15-16 दिन बाद। जी अब 11 दिन से ब्लीडिंग नहीं हुई, फ्लोट भी आ रहे थे पहले, लेकिन अब लेटरिन की जगह से खून आया उनके 3-4 दिन तक, जी पिचकारी के साथ जी कब्ज हो गई। जी जी। तो पहले कब्ज हुई है। हाँ पहले कब्ज हुई है, और 3-4 दिन तक ब्लीडिंग, बहुत तेज खून आया। ख्याल है कि ये मामला इतना सादा नहीं जितना डॉक्टर साहब आप बात कर रहे हैं ना। जी इस जी। मामला ऐसा ना हो कि कैंसर की तरफ ना जा रहा हो। हाँ उनके कैंसर की रिपोर्ट थी, सी है, कैंसर ओवरियन टेस्ट, ओवरियन में बहुत बड़ी बड़ी, तो वो 350 आ रही थी पहले। आप इस तरह करें कि दवाई ये साथ उनके ना ये सुबह और दोपहर कर लें ये दवाइयाँ। तो रात जी को तो इनको ना कार्बोविज, जी आर्सेनिक एल्बम, जी कार्बोवेज, आर्सेनिक एल्बम, कार्बोवेज, कार्बोवेज, आर्सेनिक एल्बम। एक मिनट। ये दुरुस्त दुरुस्त कर लें। जी जी अब मैं दोबारा बोलता हूँ। जी ये कार्बोवेज, जी फास्फोरस, जी आर्सेनिक एल्बम और चैलिडोल, जी ये तरतीब है इसकी। जी पहली तरतीब खत्म जो मैंने पहले बताई वो मुझसे गलती, मेरे जी जहन तरफ नहीं जा रहा था, इसलिए मैंने अंदर जाके देखा कि दवाइयों की तरतीब क्या है। कार्बोवेज, फास्फोरस, आर्सेनिक एल्बम और चैलिडोल, ये मिला के रात के वक्त इनको ये खुराक। जी अल्लाह ताला फजल करे और 4 हफ्ते दें आराम से, और खुराक उनकी सही रखें, कहें कि सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करें। जी जी। ठीक है। ठीक है, जज़ाक अल्लाह डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला से दे। आमीन। ठीक है जी, फिर टाइम भी हो गया ऊपर। सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया, और नेक्स्ट फ्राइडे को फिर 4 बजे मुलाकात होगी। ठीक है जी, खुदा हाफिज, फी अमान अल्लाह।